सब्सक्राइब कीजिए सरसब्ज पाकिस्तान चैनल को, और अगर आप गार्डनिंग की वीडियोस सबसे पहले देखना चाहते हैं तो इस बेल आइकन को दबाना हरगिज़ मत भूलिए। जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही मज़ेदार का टॉपिक है। आज हम उगाएंगे जामुन को घर में किस तरह उगा सकते हैं। तो उगाना बहुत ही आसान है। तो इसका टाइम ये है कि ये जब आता है बरसात में, ये गर्मियों में आता है, पूरे साल में एक मरतबा ये सीड जो है ना जामुन का फल आता है। तो हम घर में जामुन आए तो उसको खाकर जो उसकी गुठलियाँ हैं उसको संभाल लिया जाए और कुछ देर के लिए ड्राई कर लिया जाए, 20 से 24 घंटे के लिए, एक दिन के लिए। तो ये मैंने सीड्स कुछ रखे थे तो ये ड्राई हो चुके हैं, ये देखें। तो अब हम इनको लगा लेंगे। तो बहुत ही आसान है, और इनमें हम बीज को 5 बीज सेलेक्ट करेंगे। ये देखें, एक ये सीड जो है ना मुझे ठीक नहीं लग रहा, चलें ठीक है लगा लेते हैं, 5 सीड हम लगा लेते हैं। ये जस्ट आप गमला लीजिए, कोई सा भी ले सकते हैं आप। अगर आपके पास प्लास्टिक का गमला है तो वो भी आप ले सकते हैं। उसमें आप गार्डन सॉइल भर लीजिए, मैंने जैसा कि भर ली है। तो करेंगे क्या, जस्ट हम ऐसे स्प्रेड आउट कर देंगे सीड्स, और कुछ कुछ फासले पर हम इनको रख देंगे। नहीं जनाब, ऐसे रख दिए हमने। अब हम क्या करेंगे, उंगली की मदद से इसको पुश कर देंगे थोड़ा सा सीड को अंदर, आधा इंच बस रखना है, ज़्यादा पुश नहीं करना, ताकि हमारा सीड जो है गल ना जाए। ये सीड इतना ईज़ी टू ग्रो दोस्तों प्लांट है कि अगर हम इसको मिट्टी के अंदर ना भी दबाएं तो वैसे इसको नमी मिले, पानी मिले, तो ये बहुत ही ईजी से, बहुत ही आसानी से ग्रो कर जाता है। तो ये लें, मैंने उंगली की मदद से कर लिया है। अब हम इनको दे लेंगे पानी। इन सीड्स को पहली दफ़ा अच्छे तरीके से पानी दे लीजिए। लें जी फ्रेंड्स, दोस्तों हमने पानी दे लिया है। अब हम इनको रख देंगे शेडी एरिया में, और कुछ दिनों बाद मिलते हैं। उम्मीद है कि 10 कुछ दिनों में इनकी जो है ना शूटिंग शुरू हो जाएगी। तो मिलते हैं कुछ दिनों बाद। आफ्टर 26 डेज़, 26 दिन गुजर जाने के बाद दोस्तों आपको रिज़ल्ट दिखा रहा हूँ। जामुन के हमने सीड लगाए थे 5, तो उनमें से 3 ही जर्मिनेट हो चुके हैं, और दो हमारे जो सीड्स हैं वो ख़राब हो चुके हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा गर्मी पड़ी है। मुझे तो उम्मीद ही नहीं थी कि ये भी उग जाएंगे, लेकिन अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से, अल्लाह के शुक्र से ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अच्छी जर्मिनेशन शुरू कर चुके हैं। लेकिन मैं वीडियो बनाने में थोड़ा सा लेट हो गया हूँ, क्योंकि 26 दिन गुजर चुके हैं। तो ये जर्मिनेशन इसकी तकरीबन 20 कुछ दिनों में शुरू हो चुकी थी। 5-6 दिन मैंने इसको ध्यान नहीं किया। ये देखें, तो काफ़ी अच्छी जर्मिनेशन शुरू हो चुकी है, लेकिन अभी ये ट्रांसप्लांटिंग के काबिल नहीं है। तो कुछ दिनों बाद और मिलते हैं, जब तक ये ट्रांसप्लांटिंग के काबिल ना हो जाए। तो मिलते हैं कुछ दिनों बाद, तो मेरे साथ रहिए। आफ्टर 31 डेज़ दोस्तों, 31 दिन गुजर जाने के बाद, आलमोस्ट अ मंथ, 1 महीना तकरीबन गुजर जाने के बाद, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल के से, अल्लाह के करम से, अल्लाह के शुक्र से हमारे जो जामुन के सीड्स हमने लगाए थे वो काफ़ी अच्छी जर्मिनेशन शुरू कर चुके थे। तो आज हम इनको अब ट्रांसप्लांटिंग के ये काबिल हैं। ये देखें, ये पौधा काफ़ी अच्छा ग्रोथ कर रहा है। इसको हम दूसरे गमले में लगा लेंगे। तो लगाना बहुत ही आसान है। जस्ट आप यहाँ इसकी जो रूट्स हैं इसको निकाल लीजिए, बहुत ही आसान है लगाना। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों ये देखें, ये इसकी रूट्स हैं, ये इसका बीज, ये देखें। तो ये हम पौधे को लगा लेंगे बहुत ही आसानी से। हमने एक गमला लिया है मिट्टी का, आप किसी भी गमले में लगा सकते हैं। होल कीजिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इसको अंदर ऐसे रख लें और मिट्टी से कवर कर दें, डेड सीट। जस्ट आपने इतना सा काम करना है, वो आपने कर लिया है। मिट्टी से कवर कर दें, और अब हम दे देंगे इनको, थोड़ा सा हिला लीजिए ताकि जो एयर पॉकेट्स हैं वो
جو بنے ہوئے ہیں اس کو ختم ہو جائیں اب ہم پانی دے لیں گے شاور کی مدد سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو دوستو آپ نے سیکھا، میں نے بھی سیکھا کہ کس طرح ہم نے جامن کے پودے کو بہت ہی آسانی سے گھر میں کس طرح لگانا. یہ دیکھیں، یہ دو کو میں شفٹ کروں گا کیونکہ میرے پاس جگہ بھی کم ہے اور میرے پاس آگے بھی جامن کے پودے ہیں. پچھلے سال بھی میں نے اگائے تھے بیج سے، تو کافی اچھا رزلٹ ہے. ابھی میرے پاس یہ ان کو میں اسی میں ہی لگا رہوں گا، دیکھتے ہیں اس کی گروتھ ہوتی ہے یا نہیں. تو باقی الحمدللہ اس کو میں نے ٹرانسپلانٹ کر کے آپ کو دکھا دیا. بہت ہی آسان ہے، آپ بھی لگائے جامن کے سیڈز آپ کے پاس اگر پڑے ہیں. تو اب ہم کر لیں گے ایک اچھی بات، تو کیونکہ میں نے ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ اب ہم ایک ٹاپک ختم کرنے کے بعد ایک ہم اچھی بات کریں گے. تو دوستو آج کی اچھی بات یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے جس کا مفہوم یہ ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں یہ حدیث. تو وہ فرماتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایمان ہونے کے لیے 4 چیزیں بہت ضروری ہیں. 4 چیزوں پر ایمان لانا بہت ہی ضروری ہے. تو وہ 4 چیزیں کیا ہیں میں ایک ایک کر کے آپ کو بتاتا ہوں. وہ 4 چیزوں پر ایمان لانا فرض ہے. علماء کرام نے لکھا ہے اپنے حدیث کی کتابوں میں، فقہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ یہ 4 چیزوں پر ایمان لانا فرض ہے. تو پہلی چیز کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. ہم دل سے اور زبان سے اقرار کریں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں، نبی ہیں. اس بات پر ہم زبان سے اقرار کریں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم اس بات پر ایمان رکھیں کہ ہم نے مرنا ہے. ہر چیز جتنی کوئی بھی جاندار ہے اس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. تو ہم بھی اس بات کے اندر ہمارے بھی ذہن میں ہو کہ ہم نے مرنا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ ہم کس پر ایمان رکھیں؟ اس پر ایمان رکھیں کہ ہم نے مرنے کے بعد دوبارہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں قیامت والے دن زندہ کرنا ہے. اس بات پر بھی ہمارا ایمان ہو. اور چوتھی بات یہ تھی کہ جو ہے اس بات پر بھی ایمان ہو کہ تقدیر پر بھی ایمان ہو کہ اللہ تعالیٰ جو کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کرتے ہیں. تو اللہ کی قبضہ قدرت سے ہر کام جو ہو رہا ہے دنیا میں وہ اللہ کی قبضہ قدرت سے ہو رہا ہے، اللہ کی مرضی سے ہو رہا ہے. تو اس بات پر بھی ہم ایمان رکھیں. تو جو شخص یہ 4 چیزوں پر ایمان رکھتا ہے اس کا ایمان مکمل ہے، کامل ہے. اور جس کا نہیں تو اس کا ایمان ہی نہیں. تو یہ کافی ضروری چیز تھی جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا تھا. تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کر دیجئے. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا کائنڈلی سبسکرائب کر دیجئے. اور آپ مجھے انسٹاگرام پہ بھی فالو کر سکتے ہیں، فیس بک پہ بھی میرا پیج ہے وہ بھی آپ فالو کر سکتے ہیں. تو پاکستان میں پودے لگاتے جائیں، پاکستان کو ہرا بھرا رکھیے، ماحول کو خوشگوار رکھیے. دوستو میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.